बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा नाम मोहम्मद कलीम है और आप देख रहे हैं HB फूड सीक्रेट्स। आज मैं बड़ी ही ज़बरदस्त, बड़ी ही मज़े की एक रेसिपी लेके हाज़िर हुआ हूँ। अगर सर्दियों में आपने ये रेसिपी नहीं बनाई तो फिर आपने कुछ भी नहीं बनाया। बड़ा ही ज़बरदस्त आज हम बनाएंगे देसी घी में गाजर का हलवा। बड़ी ही आसान सी रेसिपी है और बड़ी ही मज़े की। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। ये 4 किलो मेरे पास गाजर है, जिसको हमने ये देखे कद्दूकस किया हुआ है बारीक बारीक। इसको आपने कढ़ाई में डाल के चूल्हे के ऊपर चढ़ा देना है। ये मेरे पास 3 पाव चीनी है, ये हम इसके अंदर डाल देंगे। और ये मेरे पास 2 गिलास दूध है, ये इसके अंदर हमने ऐड कर देना है। ये अभी तो इसका लेवल थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ये जैसे जैसे थोड़ी पकेंगी तो इसका लेवल डाउन हो जाएगा। इसको एक बार हम हिला देते हैं थोड़ा सा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे जैसे ये पानी छोड़ेंगी अपना तो इसका लेवल थोड़ा डाउन हो जाएगा। गाजरें हमारी मिक्स हो गई हैं। क्वांटिटी एक बार मैं आपको दोबारा से इसकी बता देता हूँ। 4 किलो गाजर है, उसमें 3 पाव हमने चीनी डाली है और आधा किलो के करीब हमने इसमें दूध डाला है। तो अब हम इसको ऊपर से ढक देते हैं और 15 से 20 मिनट के लिए इसको पकने देते हैं। ये जब अपना पानी छोड़ेंगी गाजरें तो इसका लेवल भी कम हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। 20 मिनट हो गए हैं, अब हम इसको खोल के देखते हैं। ये देखें माशाल्लाह से कैसी ज़बरदस्त इनकी पकाई हो रही है। पहले ये देखें इसका लेवल, जब हमने इसके अंदर गाजरें डाली थी तो फुल भरी हुई थी। अभी ये देखें इसके अंदर ये पानी वगैरह इन्होंने अपना छोड़ा है, तो ये अभी देखें इसका लेवल कम हो गया। हाँ, बस इसको ऐसे ही पकने दें। अच्छी रेसिपी बनने के लिए टाइम लेगी, जल्दबाजी आपने बिल्कुल नहीं करनी। अभी हम इसको पकने देते हैं बड़े ही अच्छे तरीके से। और ये हलवा इंशाल्लाह बाज़ार से बहुत बेहतर होगा। ये आप घर पे ज़रूर ट्राई करें, ज़बरदस्त किस्म का तैयार होगा। और देसी घी में हम इसको बनाएंगे इंशाल्लाह। इसको हम एक बार अच्छे तरीके से हिला के तो इसको ऊपर से ढक देते हैं, ताकि ये अच्छे तरीके से हमारी गाजरें गल जाएं। और जैसे जैसे गाजरें हमारी पक रही हैं तो साथ ही ये जो इसके अंदर पानी और दूध है ये भी खुश्क हो जाएगा। अब हम इसको ऊपर से एक बार दोबारा से ढक देते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से हमारा हलवा तैयार हो रहा है। और अब ये देखें इसके अंदर पानी बिल्कुल खुश्क हो चुका है। बस 2 से 3 मिनट और इसको हम ऐसे चूल्हे के ऊपर रखेंगे हाई फ्लेम पे, ताकि बाकी भी जो इसके अंदर पानी है वो भी खुश्क हो जाए। और फिर हम इसके अंदर प्योर देसी घी डालेंगे, जिससे एक बड़ा ही बेहतरीन इसके अंदर फ्लेवर आएगा। ये देखें पानी इसमें अब नहीं है, बस थोड़ा सा रह गया। सिर्फ 2-3 मिनट हम इसको पकाएंगे इधर। और फिर इसके अंदर हम देसी घी डाल के और इसकी अच्छे तरीके से बुनाई करेंगे। थोड़ा थोड़ा हम इसको मैश कर लेते हैं इस तरह से। पानी हमारा अच्छे तरीके से इसका ड्राई हो गया है। अब ये मेरे पास आधा किलो देसी घी है, आधा किलो देसी घी इसके अंदर जाएगा। और इसका एक बेहतरीन जायका जो है वो देसी घी से ही आएगा। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करते हैं और इसकी बुनाई करते हैं। बुनाई में भी थोड़ा टाइम लगेगा इसका। बुनाई हमने बड़े अच्छे तरीके से करनी है। और घी की क्वांटिटी आपने बिल्कुल इसमें ठीक रखनी है, क्योंकि घी से ही इसकी बुनाई अच्छे तरीके से होगी। अगर घी कम डालेंगे तो फिर इसकी बुनाई अच्छे तरीके से नहीं होगी और हमारा हलवा भी अच्छा नहीं बनेगा। अभी हमारा घी जो है वो मेल्ट होना शुरू हो गया और यकीन करें इसमें से बड़ी ही मीठी मीठी अभी से भी खुशबू आने लग गई है देसी घी की भी। और इसको हम बड़े ही अच्छे तरीके से इसकी बुनाई करेंगे।
جتنی اچھی بنائی کریں گے اتنا ہی زبردست ہمارا حلوہ تیار ہوگا۔ جب اس کی بنائی ہو جائے گی تو ہمارا یہ گاجروں کا جو مکسچر ہے یہ گھی چھوڑنا شروع کر دے گا، تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ اس کی بنائی ہو گئی ہے۔ یہ تھوڑا ٹائم لے گا، تقریباً اس کی بنائی میں 20 منٹ لگیں گے، پھر اچھے طریقے سے اس کی بنائی ہو جائے گی۔ تو کوشش کریں کہ دیسی گھی کے اندر اس کی بنائی کی جائے، تو اس سے اس کا بڑا ایک اچھا ٹیسٹ ڈیولپ ہوگا اور آپ خود سے فرق محسوس کریں گے بازار کے حلوے کا اور گھر میں جو حلوہ بنایا ہے۔ تو ابھی ہم اس کی اچھے طریقے سے بنائی کر رہے ہیں، جیسے اس کی بنائی ہوگی تو پھر ہم اس کے اندر کھویا وغیرہ ایڈ کر دیں گے۔ یہ حلوے ہمارے کی ماشاءاللہ سے بڑی اچھے طریقے سے بنائی ہو گئی ہے۔ یہ میں اگر آپ کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں اس کے اندر یہ اس نے اپنا گھی چھوڑنا شروع کر دیا ہے۔ تو جب یہ اپنا گھی چھوڑنا شروع کر دے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی اب بنائی ہو گئی ہے بڑے اچھے طریقے سے۔ اس سے اگلا سٹیپ آپ جو ہے وہ بڑا سمجھنے والا ہے، اس سٹیپ کو جو ہے وہ آپ غور سے دیکھیے گا۔ جب ہمارا حلوہ گھی چھوڑ دے اچھے طریقے سے، اس کی بنائی ہو جائے، پھر ہم نے اس کے نیچے سے فلیم کو بند کر دینا ہے، اور اس کے بعد یہ میرے پاس 3 پاؤ کے قریب کھویا ہے خالص بالکل۔ اس کی ریسپی میں نے اس سے پہلے والی ویڈیو میں شیئر کی ہے۔ یہ ہم نے بالکل خالص دودھ سے بڑا ہی اچھا دانے دار یہ بہترین کھویا بنایا ہے۔ اس کو ہم نے اس میں ایڈ کر دینا ہے اور اس کو ہم اچھے طریقے سے اس کے اندر مکس کر دیں گے سارا کھویا، بڑے ہی اچھے طریقے سے۔ گرم حلوے کے اندر ہم نے ڈالنا ہے اس کو، اور یہ سارے کو ہم نے اس کے اندر مکس کر دینا بڑے اچھے طریقے سے۔ کھوئے سے اس کا ذائقہ جو ہے وہ اور بھی دوبالا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ سے یہ ہمارا کھویا اس کے اندر مکس ہو گیا ہے اور بڑا ہی زبردست ہمارا حلوہ تیار ہوا ہے۔ یہ دیکھیں اس کی فائنل لک کیسی زبردست، اس کے اندر کھویا بھی نظر آ رہا ہے اور بہت ہی بہترین اس کا ذائقہ، کہ آپ بولیں گے سبحان اللہ کوئی چیز تیار ہوئی ہے۔ بہت ہی زبردست اور بہت ہی بہترین ہمارا گاجر کا حلوہ۔ اب ہم اس کو ایک شیشے کی پیاری سی ڈش میں ڈال لیتے ہیں اور پھر اس کے اوپر ہم اس کے باقی کے جو لوازمات ہیں وہ اس کے اوپر ڈالتے ہیں۔ لے جی فائنلی حلوہ ہمارا ڈش آؤٹ ہو گیا ہے بڑا ہی زبردست طریقے سے۔ یہ تھوڑا سا ہم نے اس کے اوپر کھویا ڈالا ہے اور یہ چاندی کا ورق ہے۔ اس کے علاوہ یہ میرے پاس کچھ ڈرائی فروٹ ہے، یہ ہم اس کے اوپر ڈالیں گے اور یہ بڑا ہی زبردست اس کا فلیور آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کیسا زبردست ہمارا حلوہ تیار ہوا ہے۔ یہ آپ ایک بار بنائیں تو انشاءاللہ بڑا ہی زبردست اور بڑا ہی مزہ آنے والا ہے، بہت ہی بہترین۔ یہ دیکھیں جی فائنلی ماشاءاللہ سے بڑا ہی زبردست ہمارا حلوہ تیار ہے۔ میں بھی آپ کو اس کی قریب سے لک دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں۔ لیں جی اب ویڈیو کے آخر میں اپنی بیٹی کنیز زینب سے ریویو لیتا ہوں، وہ ہمیں ٹیسٹ کر کے بتائے گی کہ ہمارا گاجر کا حلوہ کیسا بنا ہے۔ جی زینب بیٹا۔ پاپا جی ماشاءاللہ بہت یمی بنا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔